औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीईन अस्सलामु अलैकुम। 25 जून 1997 25 जून को जनाब हाजी मोहम्मद हनीफ़ साहब के हमरा सुबह 7 बजे राबेग पावर प्लांट अपनी ड्यूटी पे पहुंचा। मेरा डिपार्टमेंट मेंटेनेंस डिपार्टमेंट था। इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल सेक्शन में मैं अपने डिपार्टमेंट में गया तो मेरी मुलाकात इंस्ट्रूमेंट चीफ इंजीनियर हेड जनाब मिस्टर हरिहरन से हुई। इंस्ट्रूमेंट के जो चीफ इंजीनियर मिस्टर हरिहरन के ऑफिस में जैसे ही पहुंचा तो मिस्टर हरिहरन साहब ने बड़े रिस्पेक्टेड तरीके से वेलकम किया। थोड़ी देर इंट्रोडक्शन हुआ, गपशप हुई। मिस्टर हरिहरन बहुत बड़ी पोस्ट पे ड्यूटी कर रहे थे। जितनी भी बड़ी पोस्ट थी उतने ही अच्छे और साफ दिल के मालिक थे। मिस्टर हरिहरन हिंदू फैमिली से बिलोंग करते थे और इंडियन थे। कुछ देर गपशप के बाद उन्होंने इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल सेक्शन के दूसरे स्टाफ से मेरी मुलाकात करवाई, जिनमें जनाब मोहतरम मुनीर अहमद भुट्टा साहब फ्राम लाहौर सीनियर इंस्ट्रूमेंट इंजीनियर, जनाब मुस्तफ़ा शरीफ साहब सऊदी नेशनलिटी फ्राम सूडान इंस्ट्रूमेंट इंजीनियर, जनाब अख्तर खान साहब इंडियन फ्राम इंडिया इंस्ट्रूमेंट इंजीनियर, और इसके साथ साथ मिस्टर मुस्तफ़ा इंस्ट्रूमेंटेशन फोरमैन फ्राम ट्यूनिस, मिस्टर साले बुहारबा इंस्ट्रूमेंट फोरमैन फ्राम ट्यूनिस, मिस्टर सदक बिन आफिया इंस्ट्रूमेंट फोरमैन फ्राम ट्यूनिस, मिस्टर दानी बदर इंस्ट्रूमेंट फोरमैन फ्राम फ़िलिपाइन। और इस तरह इस डिपार्टमेंट में मुख्तलिफ नेशनलिटी के बहुत सारे लोग काम कर रहे थे। मैनेजमेंट स्टाफ के अलावा बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियंस और मेंटेनेंस टेक्नीशियन से मुलाकात हुई जो इस डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे। इनमें ज़्यादातर इंडियन, बांग्लादेशी, फ़िलिपाइन, मिस्र और इजिप्शियन के लोग थे, और एक पाकिस्तानी टेक्नीशियन अब्दुल शकूर साहब भी कराची से रिलेटेड थे, काम कर रहे थे। सब दोस्तों ने वेलकम किया, बहुत अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट दी। तो इब्तदाई दिनों में मेरी ड्यूटी मिस्टर सदक बिन आफिया के साथ यूनिट नंबर फ़ेज़ 1 पर यूनिट नंबर 1 से लेके यूनिट नंबर 4 तक स्टीम टरबाइन पे लगी। 210 मेगावाट के 4 स्टीम टरबाइन यूनिट थे जो कि फ़ेज़ 1 में थे। कुछ दिन तक इन यूनिटों पे काम किया। तकरीबन 2 हफ्ते के बाद यहाँ पे एक इंडियन कंपनी एनसीसी के नाम से काम कर रही थी। उनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो रहा था और इस वजह से इंडियन एनसीसी कंपनी के लोग फ़ेज़ 2 स्टीम टरबाइन, जिसमें 2 यूनिट थे 260 मेगावाट के ईच, हर एक यूनिट 260 मेगावाट का था। तो मुझे एनसीसी के लोगों के जाने की वजह से मुझे फ़ेज़ 2 पे रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। यहाँ पर इंडियन मोहम्मद आलम खान साहब और मिस्टर के कुमार जो कि इंडियन हिंदू था, ये काम कर रहे थे। इनकी जगह पे यूनिट नंबर 5 और 6 के एनालाइजर डिपार्टमेंट की ज़िम्मेदारी मुझे दी गई। अल्हम्दुलिल्लाह पहले से भी एक्सपीरियंस था, काम बहुत अच्छे तरीके से चल रहा था। सब लोग एक दूसरे से तावन करते, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते थे, और मैंने अपना काम अपनी ईमानदारी से कोशिश कर रहा था। मैनेजमेंट और डिपार्टमेंट के लोग भी काफ़ी मुतमईन और खुश थे। इस तरह मेरा दिल लग गया प्लांट पे, चूँकि सब लोग एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते और काम भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से चल रहा था। सब लोग मुतमईन और खुश थे।
اسی طرح مکان پہ بھی ہم رابغ سٹی میں رہ رہے تھے. حاجی محمد حنیف صاحب کا میں رومیٹ تھا، اور ہمارے ساتھ والے کمرے میں جناب غیاث الحسن صاحب مینٹیننس مینیجر فرام ملتان پاکستان، ان کی رہائش تھی. اور بالکل ساتھ والی بلڈنگ میں بھی کچھ اور پاکستانی، جن میں خان اشتیاق احمد خان صاحب تھے، جناب چودھری عبد الرحوف صاحب تھے، اور نور الحق خان صاحب تھے. ان کے ساتھ ساتھ بہت اچھے دوست، بہت اچھے ساتھی، سارے پاکستانی شام کو جناب خان صاحب کے مقام پہ اکٹھے ہو جاتے، بہت دیر تک گپ شپ رہتی. ان دوستوں میں جناب خواجہ محمد سلیم صاحب کشمیری فرام لاہور پاکستان، بہت ہی نائس آدمی، بہت ہی اچھے اخلاق کے مالک، اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. اور ان کے رومیٹ تھے جناب خالد سلطان صاحب فرام ویاڑی. مطلب کہ بہت سارے پاکستانی اکٹھے تھے، شام کو گپ شپ ہوتی، سب ایک دوسرے کے مدد کرتے، ایک دوسرے کے لیے ہر طرح کا تعاون کرتے. اور اس طرح سب پیار کرنے والے دوست ملے. پلانٹ پہ بھی بڑا اچھا وقت گزر رہا تھا، اور مکان پہ بھی بہت اچھے لوگ مل گئے، خاص کر پاکستانی، اور جن میں کچھ میرے پرانے جاننے والے تھے. الحمدللہ میں سیٹسفائی تھا کہ یہیں پہ پاکستان واپس جانے کی بجائے اپنی ڈیوٹی یہیں پہ کنٹینیو کروں گا. اسی طرح میرے پاس مجھے ملنے کے لیے میرے بہت ہی پیارے بچے، میرے کزنز کے بیٹے جناب مار غلام عباس حراج صاحب، مار ارشد اقبال حراج صاحب، جو کہ جدہ میں سیٹل تھے اور اپنا ہی بزنس کر رہے تھے. جمعرات اور جمعہ 2 دن پلانٹ پر چھٹی ہوتی تھی. تو اس طرح مجھے ملنے کے لیے 28 تاریخ کو مار غلام عباس حراج صاحب اور مار ارشد اقبال حراج صاحب جدہ سے تشریف لے آئے، مجھے ملنے کے لیے تشریف لے آئے. بہت سارے فروٹس تھے، کچھ سویٹ بھی تھی. بہت پیارے انداز سے ملے، چونکہ میرے قریبی رشتہ دار تھے، میرے کزن کے بیٹے تھے اور میرے بھتیجے تھے، رشتے میں میرے بھتیجے لگتے تھے. بہت ہی رسپیکٹ دی، بڑے اچھے طریقے سے ہم لوگ گپ شپ کرتے رہے. مجھے ویلکم کیا، 2-4 گھنٹے میرے پاس ہی رہے. مجھے پلانٹ سے چھٹی تھی، جمعرات جمعہ 2 دن آف ہوتے تھے. اس طرح وہ شام کو وہ لوگ واپس جدہ کے لیے روانہ ہوئے. جدہ میں دونوں کا اپنا اپنا بزنس تھا، اور الحمدللہ کافی عرصے سے وہ سیٹل تھے. اس طرح تقریباً 1 ہفتہ گزرنے کے بعد نیکسٹ میری چھٹی جمعرات کو جناب بھائی حاجی لیاقت علی جنجوعہ صاحب بھی مجھے ملنے کے لیے تشریف لے آئے. حاجی لیاقت علی صاحب مکہ المکرمہ میں سیٹل تھے، وہاں پہ بھی اپنا بزنس کر رہے تھے، اور ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے ان کا انکم سورس چل رہا تھا. اس طرح بھائی لیاقت علی صاحب سے بھی بڑے اچھے طریقے سے ملاقات ہوئی، گپ شپ ہوتی رہی، سب دوستوں نے ویلکم کیا. میرا ٹائم بہت اچھا گزرنے لگا. اصل میں سعودی قانون کے مطابق اقامہ اور ورک کا سفر بننے کے بعد ہی کوئی آدمی اپنے شہر سے دوسرے شہر کے لیے ٹریول کر سکتا ہے. ابھی تک کمپنی کی طرف سے میرے یہ ڈاکومنٹ کمپلیٹ نہیں ہوئے تھے، اس لیے میں صرف رابغ پاور پلانٹ اور رابغ سٹی تک ہی محدود تھا. میں کہیں دوسری جگہ پہ ٹریول نہیں کر سکتا تھا. اس طرح میرے دوست، میرے واقف کار، میرے علاقے کے جتنے بھی لوگ سعودی عرب میں آس پاس نزدیک کام کر رہے تھے، گاہے بگائے مجھے ملنے کے لیے آ جاتے، اور اس طرح ہمارا بہت اچھا وقت گزرتا رہا. کام کرتے کرتے تقریباً 1 ماہ گزر گیا. یعنی 22 جون کو میں پاکستان سے سعودی عرب کے لیے چلا تھا، اور آج 23 جولائی ہے. آج مجھے اپنے پیارے بیٹے جناب مار عاطف رسول صاحب کی طرف سے لکھا ہوا خط ملا. پردیس میں رہتے ہوئے پہلا خط مجھے میرے بیٹے کی طرف سے ملا. اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. حالانکہ فون پر گھر میں PTCL لگا ہوا تھا، ہفتے میں 1-2 بار گھر فون پہ بات ہو جاتی تھی، لیکن پردیس میں رہتے ہوئے پہلا خط ملنے کی بہت زیادہ خوشی ہوئی. اور اس کے بعد
मुख्तलिफ़ दोस्तों की तरफ से ख़त व किताबत शुरू हो गई और इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा वक्त गुजरने लगा। तकरीबन कोई 1 माह 4 दिन बाद कंपनी की तरफ से मेरे डॉक्यूमेंट्स मुझे मिले, यानी मेरा अकामा भी बन गया और वर्क का सफ़र भी बन गया। तो इस तरह मैं अब सऊदी कानून के मुताबिक अपने रेजिडेंटिंग स्टेशन से सऊदी अरब के किसी भी शहर के लिए ट्रैवल कर सकता था, कहीं भी जा सकता था, मेरे लिए कोई पाबंदी नहीं थी। अल्लाह अकामा और वर्क का सफ़र बनने के बाद सजदा शुक्र अदा किया, अल्लाह ताला की नेमतों को शुक्र अदा किया और साथ साथ नबी आखिर ज़मान जनाब सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे हदीस दुरूद सलाम अर्ज़ करता रहा। और अब कोशिश थी कि किसी न किसी तरह जितना भी जल्दी मुमकिन हो सके बैतुल्लाह पाक में हाज़िरी नसीब हो जाए और सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार आलिय पे जाके भी हाज़िरी नसीब हो जाए। तो बेचैनी से अपनी वीकली छुट्टी का इंतज़ार करने लगा, चूँकि जुमेरात और जुमा 2 दिन ऑफ होते थे। हम मदीना पहली ही छुट्टी में, पहली ही फुर्सत में मदीना पाक हाज़िरी के लिए रवाना हुए। इंशाअल्लाह इसकी डिटेल नेक्स्ट व्लॉग में बताएंगे। अपना ख्याल रखना। अस्सलाम वालेकुम।